Dear students, today we will discuss mechanism of cellular determination. Cellular determination or cellular differentiation. सबसे पहले हम डिफाइन करते हैं what is differentiation और what is cellular determination. तो cellular determination की definition एक definition यही है कि the process through which similar cells become specialized structurally and functionally. Similar किस्म के सेल आगे जाकर उन कुछ सेलों का स्ट्रक्चर और फंक्शन दूसरे सेलों के स्ट्रक्चर और फंक्शन से डिफरेंट होता है. इन डिफरेंट लाइन में स्ट्रक्चरल और फंक्शन का डिफरेंशिएट होना ये सेलुलर डिटर्मिनेशन या डिफरेंशिएशन कहलाता है. या दूसरा डिफिनेशन क्या है? द फॉर्मेशन ऑफ डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेल्स. मुख्तलिफ किस्म के सेलों का बनना या मुख्तलिफ किस्म के टिश्यूज का बनना फ्रॉम सिमिलर सेल. सिमिलर सेलों से मुख्तलिफ डिफरेंट टाइप्स के सेलों या टिश्यूज के बनने के प्रोसेस का नाम सेलुलर डिटर्मिनेशन या सेलुलर डिफरेंशिएशन कहलाता है. अब क्यों? जिस तरह पहले भी हम पढ़ चुके हैं, एक जाइगोट था, वो जाइगोट दो सेलों में ब्लास्टोमर में क्लीवेज से डिवाइड हुआ, दो सेलों से चार ब्लास्टोमर से 8 और 16 बने और इसी तरह एक मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर बना. अब उस मल्टीसेलुलर स्ट्रक्चर मरूला या आगे जाकर ब्लास्टूला बना या ब्लास्टोसिस बना और उससे आगे 3 जर्मिनल लेयर्स वाला एक स्ट्रक्चर या जाइगोट बना जिसमें एक एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म के 3 लेयर्स मौजूद. अब इन सारे सेलों में न्यूक्लियस एक जैसा होता है, जीन एक जितने और एक जैसे होते हैं, तो होना तो ये चाहिए कि इन सारे सेलों से एक ही किस्म का स्ट्रक्चर बनता. इन सारों सेलों का स्ट्रक्चर भी सेम होना चाहिए और इन सारे सेलों का फंक्शन भी सेम होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है. उसी जाइगोट के जो मुख्तलिफ सेल्स बनते हैं, ब्लास्टोमर बनते हैं, आगे जाकर कुछ ब्लास्टोमर से लिवर बनता है, कुछ सेलों से कुछ ब्लास्टोमर से लंग्स बनते हैं, कुछ ब्लास्टोमर से ब्रेन बनता है, कुछ से हार्ट बनता है, कुछ से स्प्लीन बनता है. हालांकि सारे सब किस्म के सेलों में तो न्यूक्लियस और जीन और क्रोमोसोम सेम थे, लेकिन वो मुख्तलिफ लाइन में क्यों डिफरेंशिएट हुए? उनमें से कुछ सेलों का स्ट्रक्चर फंक्शन बाकी से डिफरेंट किया हुआ और इसकी वजह क्या है? तो फैक्टर्स कौन से है कि सेम किस्म के न्यूक्लियस जीन रखने वाले सेल आगे जाकर मुख्तलिफ किस्म के स्ट्रक्चर या फंक्शन वाले सेल क्यों बनते हैं? तो इसमें कौन कौन से फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है? सो द फैक्टर रिस्पॉन्सिबल फॉर द सेलुलर डिटर्मिनेशन, 2 मेजर चीजें हैं, 2 मेजर फैक्टर है. एक ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं, दिस इज द एसाइमेट्रिकल सेग्रीगेशन. एसाइमेट्रिकल सेग्रीगेशन, एसाइमेट्रिकल सेपरेशन या एसाइमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन या आप कह सकते हैं अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ द सेलुलर डिटर्मिनेंट. सेलुलर डिटर्मिनेंट से मुराद साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट से. इन्हें जब जाइगोट 2 ब्लास्टोमर में डिवाइड होता है, 2 से 4, 4 से 8 ब्लास्टोमर बनते हैं, तो हर ब्लास्टोमर में तो न्यूक्लियस डिप्लॉइड एक जैसे होगा, क्रोमोसोम के नंबर एक जितने होंगे, जीन्स एक जितने नंबर और एक जैसे जीन्स होंगे, लेकिन हर सेल के साइटोप्लाज्म के कंपोनेंट दूसरे सेल के साइटोप्लाज्म के कंपोनेंट से मामूली डिफरेंट होंगे. और ये वो डिफरेंस है, जिस तरह इससे पहले लेक्चर में पढ़ा था, ये वो डिफरेंस है जो जीन की एक्सप्रेशन के डिफरेंस का बायस बनता है. एक किस्म के सेलों में जैसे ये सारे सेल एक ही जाइगोट से बने थे, इसमें साइटोप्लाज्मिक कंपोनेंट इससे डिफरेंट, इससे डिफरेंट, इससे डिफरेंट, इससे डिफरेंट, इससे डिफरेंट, इसके. अब हो सकता है, जाहिरी बात है, सब में जीन एक जैसे हो सकता है यहां एक किस्म का जीन एक्सप्रेस हो,
किस वजह से? साइटोप्लाज्म की वजह से। और वो जीन एक किस्म का प्रोटीन बना रहा हो, उस प्रोटीन की वजह से इस सेल, यानी जितने सेलों में साइटोप्लाज्म ऐसा होगा, उन सारे सेलों से एक किस्म के स्ट्रक्चर या फंक्शन वाला आर्गन बनेगा या टिश्यू बनेगा। लेकिन वो जीन तो यहां भी है, लेकिन साइटोप्लाज्म इसमें ऐसा डिफरेंट है कि यहां वो जीन जो जीवन कहलाए जैसे वो एक्सप्रेस नहीं होगा, बल्कि यहां G2 एक्सप्रेस होगा। तो जाहिरी बात है G1 और G2 के प्रोटीन या G1 और G2 जीन्स के फंक्शन एक दूसरे से डिफरेंट होंगे। तो यहां ए साइटोप्लाज्म G2 की एक्सप्रेशन का बाइस, जिसकी वजह से ऐसा प्रोटीन बन रहा है, जिसकी वजह से इन सेलों का स्ट्रक्चर इन सेलों के स्ट्रक्चर और फंक्शन से डिफरेंट। एंड सिमिलरली इस किस्म के सेलों में जिनमें साइटोप्लाज्म बाकी दो से डिफरेंट है, यहां वो जीन मौजूद है, लेकिन साइटोप्लाज्म उस जीन की एक्सप्रेशन नहीं कर रहा है, बल्कि किसी और जीन की G3 की एक्सप्रेशन कर रहा है। उसकी वजह से प्रोटीन 3 बन रहा है, और वो प्रोटीन 3 इस सेलों का स्ट्रक्चर बाकी सेलों के स्ट्रक्चर और फंक्शन से डिफरेंट बनाता है। और यही वजह है, यही unequal distribution of the cytoplasmic determinant of the cytoplasmic component है, जो जीन की डिफरेंट एक्सप्रेशन का बाइस बन रहा है। और जीन की डिफरेंट एक्सप्रेशन की वजह से सेम किस्म के सेलों से क्या बनते हैं? डिफरेंट किस्म के आर्गन या टिश्यूज या सेल बनते हैं। सो एक मेजर फैक्टर सेलुलर डिटर्मिनेशन में क्या है? unequal segregation, separation or distribution of the cytoplasmic components है। Okay, the second factor responsible for the cellular determination is induction or inductive signaling between the cells. What is induction? The simple definition of induction is the ability of one group of cells to influence the development of another group of cells. एक ग्रुप ऑफ सेल की एबिलिटी कि वो दूसरे ग्रुप ऑफ सेल के डेवलपमेंट पे असरअंदाज हो, ये जो इन्फ्लुएंस है, ये जो असरअंदाज होना है, ये इंडक्शन कहलाता है। और नॉर्मली ये जो इंडक्शन है ये एम्ब्रियनिक स्टेज में होता है, इसलिए इसको हम एम्ब्रियनिक इंडक्शन कहते हैं। पहले अगर आपको याद होगा हमने पढ़ा था कि नोटोकार्ड जो था या नोटोकार्डल मीजोडोम जो था, ये नोटोकार्डल मीजोडोम था। हमने न्यूरोलेशन में पढ़ा था कि इस नोटोकार्डल मीजोडोम के सेलों से कुछ ऐसे केमिकल रिलीज होते हैं जो केमिकल जाकर उस नोटोकार्डल मीजोडोम के ऊपर एक्टोडोम के जो सेल होते हैं, यानी उसके डार्सल सरफेस पे एक्टोडर्म के सेल होते हैं, उन एक्टोडर्म सेल को डिफरेंशिएट करता है, उनको स्टिमुलेट करता है कि वो पहले डिवाइड कर ले और डिवीजन के बाद वो एक थिक प्लेट ऑफ सेल बनाए। उस थिक प्लेट ऑफ सेल का नाम था न्यूरल प्लेट, और वो न्यूरल प्लेट पर सिंक हो गया था और न्यूरल फोर्स बनाया था। न्यूरल फोर्स आपस में मिले थे, उन्होंने न्यूरल ट्यूब बनाया था, और फिर उस न्यूरल ट्यूब से आगे जाकर ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड और पूरा नर्वस सिस्टम बना था। तो इस नोटोकार्डल सेलों ने इन एक्टोडर्मल सेलों को इस पे असरअंदाज हो गए, और असरअंदाज ऐसे हो गए कि इनकी वजह से ये डिफरेंशिएट हो गई, और ऐसे डिफरेंशिएट हो गए कि उन्होंने क्या बनाया? नर्वस सिस्टम। तो एक्टोडर्म के इस पार्ट के सेलों से या इस ग्रुप ऑफ सेलों के से नर्वस सिस्टम बनाने में किन का रोल था? इन नोटोकार्डल मीजोडोम का। तो इसलिए द डेफिनेशन के हिसाब से अगर हम देख ले, द एबिलिटी ऑफ वन ग्रुप ऑफ सेल टू इन्फ्लुएंस द डेवलपमेंट ऑफ अनदर ग्रुप ऑफ सेल इज नोन एज इंडक्शन। तो इन नोटोकार्डल सेलों ने इन एक्टोडर्मल सेलों की डिफरेंशिएशन कर दी, और इस डिफरेंशिएशन की वजह से उनका स्ट्रक्चर और फंक्शन ऐसा हो गया कि उससे नर्वस सिस्टम बना। तो इस एबिलिटी का नाम इंडक्शन है। अब ये जो इंडक्टिव्स, ये जो सिग्नल एक सेल दूसरे की तरफ भेजते हैं, इन सिग्नल के दूसरे सेलों तक पहुंचाने के मुख्तलिफ 3 तरीके हैं। एक तरीका तो यही है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं कंसिडर कर लूं ये नोटोकार्ड के सेल है, जैसे ये नोटोकार्ड का सेल है, और ये किस का सेल है? जैसे ये एक्टोडर्म का सेल है, और एक्टोडर्म के वो सेल जिससे क्या बनता है? जिससे नर्वस सिस्टम बनता है।
تو یہ سگنل دے گا, یہ نوٹروکارڈل سے سگنل دیں گے, وہ سگنل خاص کیمیکل کی صورت میں سیکریٹ ہوں گے, اور وہ کیمیکل کہاں سیکریٹ ہوں گے؟ ایکسٹرا سیلولر فلوئڈ میں, اور وہ آگے جا کر جو ایکٹوڈرمل سیل ہے, یعنی جن سیلوں کی ڈیفرنسیشن مقصود ہے, ان سیلوں کے سرفیس پہ جا کر یہ بائنڈ کرے گا, اور جو ہی بائنڈ کرے گا اندر سگنل سیکنڈ میسنجر کے ذریعے سے جائے گا, اور یہ سیل ڈیفرنشیٹ ہو کر ایک خاص قسم کا سٹرکچر بنائے گا. تو یہاں سے اگر یہاں سگنل جا رہا ہے تو یہاں سے یہاں تک سگنل جانے کے 3 طریقے ہیں. ایک طریقہ میں نے بتایا, اس نوٹروکارڈل سیل نے سگنل دیا کیمیکل کی صورت میں, وہ کیمیکل چلا گیا اس سیل کے سرفیس پہ, ان کے لیے ریسپٹر تھا, وہاں بائنڈ کر گیا, اور بائنڈ کرنے کے بعد اس سیل کے اندر سگنل چلا گیا, اور اس سگنل کی وجہ سے یہ سیل ڈیفرنشیٹ ہوا, انہوں نے ایک خاص سٹرکچر بنایا ایک خاص فنکشن کے ساتھ. دوسرا طریقہ ٹرانس میمبرین کا ہے. فار ایگزامپل یہ ایک سیل ہے اور اس کے اوپر ایک پروٹین ہے جو ٹرانس میمبرین پروٹین ہے, جو میمبرین کے آر پار چلا گیا ہے, اور یہ دوسرا سیل ہے, یہ سیل کے سرفیس پہ بھی ٹرانس میمبرین پروٹین موجود ہے. فار ایگزامپل ان کے سیلوں کے سرفیس پہ ٹرانس میمبرین پروٹین, اس کے سیل کے سرفیس پہ ٹرانس میمبرین پروٹین. یہاں کیمیکل سیکریٹ نہیں ہوگا, بلکہ یہاں سے جو میسج جائے گا ڈائریکٹ اس سے ہوتا ہوا اس میں چلا جائے گا. تو اس گروپ کی وجہ سے یہ گروپ آپ سیل ڈیفرنشیٹ ہو جائیں گے. تو یہاں سے سگنل بھیجنے کا دوسرا طریقہ کیا تھا؟ ٹرانس میمبرین. اور تیسرا طریقہ 2 سیلوں کے سائٹوپلازم کا ڈائریکٹ کنیکشن ہے. ڈائریکٹ کنیکشن پلانٹ میں کس کے ذریعے سے ہوتا ہے؟ پلازموڈیسمیٹا. اور ہارٹ کے سیلوں میں کارڈیک مسل میں کس کے ذریعے سے ہوتا ہے؟ انٹرکلیٹڈ ڈسک. فار ایگزامپل یہ 2 پلانٹ کے سیل ہے, ایک سیل یہ ہے اور دوسرا سیل یہ ہے, اور ایسا ایک پروٹین موجود ہے جو دونوں کے سائٹوپلازم کو ڈائریکٹ کنیکٹ کرتا ہے. یہاں جو سگنل کریٹ ہوگا, یہاں سے جب سگنل اوریجنیٹ ہوگا, وہ اس کے ذریعے سے ڈائریکٹ اس کے اندر چلا آئے گا. اور اسی طرح اگر آپ کو یاد ہوگا انٹرکلیٹڈ ڈسک مسل, جو کارڈیک مسل ہے, ان مسل کے درمیان اس طرح کا ایک کنیکشن موجود تھا. کس طرح کا کنیکشن تھا؟ وہ کنیکشن کیا کہلاتا تھا؟ یہ انٹرکلیٹڈ ڈسک کہلاتا تھا. اور یہ کس کے اندر تھا؟ وہ ہارٹ کے سیلوں میں تھا. تو یہاں سے اس کے ساتھ کنیکشن, اور اس کے ساتھ کنیکشن کس کے ذریعے سے ہوگا؟ اس انٹرکلیٹڈ ڈسک کی وجہ سے ہوگا. اب اسی پہ ایکسپیریمنٹ ہو گئے. 2 بندے تھے, ہینس سپیمن اور اس کا ایک سٹوڈنٹ تھا ہیل مینگولڈ. انہوں نے 1920s میں ایکسپیریمنٹ کیے, اور ایکسپیریمنٹ انہوں نے کس پہ کر دیا؟ ایکسپیریمنٹ انہوں نے ٹریٹن ٹینیٹس اور ٹریٹن کریسٹیٹس پہ کر دیا. یہ ٹریٹن مطلب ہے کہ یہ ایک ایمفیبین سے, ٹیلڈ ایمفیبین سے, تو یوروڈیلا سے تعلق رکھتا ہے. ٹریٹن ٹینیٹس ایک پیگمنٹڈ ون ہے, جس سے یہ ٹریٹن ٹینیٹس سے پیگمنٹڈ ہے, اور یہ ڈونر ہے. یہ اپنا نوٹروکارڈ یا اس کا نوٹروکارڈ ہم لگائیں گے کس پہ؟ ریسیپینٹ میں, یا ہیل مینگولڈ اور سپیمن نے لگایا تھا. دوسرا ٹریٹن کرسٹیٹس ہے, یہ نان پیگمنٹڈ ہے, جس سے دس از دا نان پیگمنٹڈ ون, اور یہ کس کے طور پہ کام کرے گا؟ ریسیپینٹ کے طور پہ. ایکسپیریمنٹ انہوں نے کیا کر دیا دونوں کے, اگر میں سمپل بات کر لوں, پھر آگے تھوڑا سا کمپلیکیٹ کریں گے, کہ ارلی گیسٹولا دونوں کا لیا. ٹریٹن ٹینیٹس کا جو پیگمنٹڈ ہے, اس کا ارلی گیسٹولا لیا, اور ٹریٹن کرسٹیٹس کا جو نان پیگمنٹڈ ہے, اس کا ارلی گیسٹولا لیا, اور اس کے نوٹروکارڈ کو یہاں سے نکال کر اس نوٹروکارڈ کے اپوزٹ سائڈ پہ یہاں ڈال دیا. یعنی فار ایگزامپل اگر ایک نوٹروکارڈ یہاں تھا تو دوسرا نوٹروکارڈ یہاں لگایا, اگر ایک نوٹروکارڈ یہاں تھا تو دوسرا کہاں لگایا؟ یہاں. اپنا والا یہاں تھا تو دوسرا کہاں لگایا؟ یہاں انہوں نے دوسرا ٹرانسپلانٹڈ لگایا. اور یہاں کس سے ٹرانسپلانٹ کیا؟ اس سے نکال کر اس میں ڈالا. اب یہ والا تھا, اس کے ساتھ کیا ہوا؟ اس میں نروس سسٹم نہیں بنا, کیونکہ نروس سسٹم کی فارمیشن نیورولوشن میں کس کا رول ہوتا ہے؟ نوٹروکارڈل میزوڈوم. آلریڈی آپ پڑھ چکے ہیں کہ اس نوٹروکارڈل میزوڈوم سے کیمیکل نکلتے تھے, اور وہ کیمیکل آ کر اس ایکٹوڈرمل سیلوں کو ڈیفرنشیٹ کرتے تھے, ان سے نروس سسٹم بنتا تھا. اگر ہم یہ نوٹروکارڈ یہاں سے ریموو کریں گے تو اس میں آگے جا کر نروس سسٹم نہیں بنے گا. لیکن یہاں کیا ہوا؟ یہاں جس طرح بتایا, ایک نروس سسٹم کون بنائے گا؟ یہ کہاں بنائے گا؟ یہاں پر.
اور دوسرا نروس سسٹم کون بنائے گا؟ یہ کہاں بنائے گا؟ یہاں پر. تو اس کا مطلب ایک نروس سسٹم یہاں بنے گا، دوسرا نروس سسٹم یہاں بنے گا. تو اس سے جو انڈیویجول بنے گا اس انڈیویجول کے 2 ہیڈز ہوں گی، اور اس انڈیویجول کا ٹرنک باقی باڈی کیا ہوگی؟ ایک. تو ایسا ٹوین بنے گا جس کے 2 ہیڈ، جس کے 2 نروس سسٹم اور باقی باڈی کیا ہے؟ ایک ہے. ایک ٹرنک اور 2 ہیڈز ہوں گے. ایسا ٹوین کیا کہلاتا ہے؟ سیامیز ٹوین کہلاتا ہے. سو یہاں پر یہ شو کر رہا ہے کہ انڈکشن شو کر رہا ہے کہ اگر یہ یہاں انڈکشن کاز کر کے اس گروپ آف سیل سے نروس سسٹم بنا سکتا ہے، تو یہ جو نوٹوکارڈل سیل ہے یہاں ایکٹوڈرم کے اس پارٹ سے دوسرا نروس سسٹم بناتا ہے. سو انہیں جس طرح بتایا کہ میکینزم آف سیلولر ڈٹرمنیشن یا ڈفرینسیشن میں 2 میجر فیکٹرز تھے. ایک فیکٹر کیا تھا ان ایکول یا اے سائمیٹریکل ڈسٹریبیوشن آف دا سائٹوپلازمک ڈٹرمننٹ یا کمپوننٹس، اور دوسرا کیا تھا انڈکشن یا انڈکٹیو سگنلنگ بٹوین دا سیلز. سو یہ 2 میکینزم ہے ان ڈٹرمنیشن آف دا سیل ڈیورنگ ایمبریونک ڈیولپمنٹ.